चलें सीधे असल बात की तरफ आते हैं। आज की इस खास गुफ्तगू में हम एक ऐसे मौजू पर बात करने वाले हैं जो हम सब के लिए बेहद अहम है, और वो है हमारी बीनाई यानी आंखों की रोशनी। हम मोतिया बनने के पीछे छुपे असल हयातियाती असबाब को समझेंगे और कुछ ऐसे ताकतवर कुदरती तरीकों पर बात करेंगे जो आंखों की सेहत को जबरदस्त तरीके से बरकरार रख सकते हैं। ये जानना वाकई बहुत दिलचस्प है कि हमारी आंखें कैसे काम करती हैं और कैसे हम रोजमर्रा की आम ग़िज़ाओं से उन्हें महफूज रख सकते हैं। तो शुरू करते हैं। आम तौर पर जब भी आंखों में मोतिया का मसला सामने आता है तो जहन में सबसे पहला ख्याल सर्जरी का ही आता है ना? लेकिन जरा इस हैरानकुन हिंसे पर गौर करें। 42%। एक तहकीक के मुताबिक जो लोग रिवायती मोतिया की सर्जरी करवाते हैं उनमें से 42% को आंखों के खुश्क होने की शिकायत का सामना करना पड़ता है। और बात यहीं खत्म नहीं होती। तकरीबन 20% केसेस में पपोटे लटकने और कुछ में आंखों के सामने धब्बे या जले तीरने जैसी पेचीदगियां भी सामने आती हैं। मतलब ये कोई ऐसा जादुई तरीका नहीं है जिसके कोई मुज़िर असरात ना हो। तो अब ये हकायक हमें एक बहुत ही अहम सवाल की तरफ ले जाते हैं। क्या सर्जरी के इन मुज़िर असरात से बचे बगैर बीनाई की हिफाजत का कोई कुदरती और वाकई मौसर तरीका मौजूद है? अब अक्सर लोग ये सोचते हैं कि अगर कुदरती इलाज इतने ही अच्छे हैं तो उन पर बड़े बड़े साइंसी मुताले क्यों नहीं होते? तो उसकी एक सीधी सी वजह है, कुदरती चीजों को पेटेंट नहीं किया जा सकता। जाहिर है कोई भी इदारा ऐसे मुतालों पर लाखों डॉलर क्यों खर्च करेगा जहां से उन्हें कोई बड़ा तिजारती मुनाफा ना मिलना हो। लेकिन इसका ये मतलब हरगिज नहीं है कि कुदरत के पास हमारे लिए बेहतरीन हल मौजूद नहीं है। इस मसले की जड़ तक पहुंचने के लिए हमें एक बुनियादी चीज को समझना होगा, और वो है ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस। आसान अल्फाज में मोतिया या लेंस के धुंधला होने का सबसे बड़ा विलन यही है। हमारी आंखें एक ऐसा नाजुक हिस्सा है जो खून में मौजूद शुगर की ज्यादती से बहुत जल्दी मुतासिर होती हैं। जब ब्लड शुगर हाई होती है तो ये आंखों के लिए एक बड़ा खतरा बन जाती है, जिसके नतीजे में जबरदस्त ऑक्सीडेशन होती है। बस यूं समझ लें कि यही वो कीमियाई अमल है जो बीनाई को खराब करने और मोतिया बनाने का सबसे बड़ा मुजरिम है। इस ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को अगर मजीद आसान करके समझना हो तो जंग लगने का तस्वुर जहन में लाएं। जरा सोचें, शदीद सर्दियों और बर्फबारी वाले इलाकों में बर्फ पिघलाने के लिए सड़कों पर जो नमक बिखेरा जाता है वो गाड़ियों के निचले धाती हिस्सों के साथ मिलकर उन्हें कैसे जंग आलूद कर देता है। बिल्कुल मनोअन यही कुछ हमारी आंखों के अंदर हो रहा है। ज्यादा कार्बोहाइड्रेट्स और शुगर आंखों के खुलियों के साथ मिलकर वक्त गुजरने के साथ साथ उन्हें लफ्जी तौर पर अंदर से जंग लगा देते हैं। खलियाती सतह पर इस जंग लगने की वजहात पर बात की जाए तो हाई ब्लड शुगर और ज़ियाबितिस सबसे आगे हैं, और जाहिर है वो ग़िज़ाएं जिनमें कार्बोहाइड्रेट्स बहुत ज़्यादा होते हैं वो इस अमल को और भी तेज़ कर देती हैं। अब कुदरत ने तो हमें बचाने के लिए हमारे जिस्म के अंदर ही एंटीऑक्सीडेंट्स का एक पूरा दिफाई निज़ाम फिट कर रखा है। लेकिन होता क्या है कि उम्र बढ़ने के साथ और हमारी रोज़मर्रा की नाकिस ग़िज़ाओं की वजह से ये अंदरूनी दिफाई निज़ाम आहिस्ता आहिस्ता कमज़ोर पड़ने लगता है। कुदरत का दिफा, पौधों के रोगन। तो परेशान होने की जरूरत नहीं, क्योंकि अब हम इस कहानी के असली हीरोज को मुतारिफ करवाते हैं। ये कुदरत का वो जबरदस्त दिफा है जिसे हम प्लांट पिगमेंट्स यानी पौधों के रोगन कहते हैं। ये सदियों के इर्तिका से तैयार होने वाले ऐसे पिगमेंट्स हैं जो न सिर्फ कमाल के एंटीऑक्सीडेंट्स हैं बल्कि इनमें सोजिश को कम करने की जबरदस्त ताकत भी है, जो आंखों के लेंस को इसी नुकसानदेह ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस से बचाते हैं। हिफाजत करने वाली इन पिगमेंट्स को हम आसानी के लिए दो बड़े हिस्सों में बांट सकते हैं। पहले नंबर पर आते हैं कैरोटिनॉइड्स, जो ज्यादातर पीले और नारंगी रंग के होते हैं। ये आपको कहाँ मिलेंगे? घास चढ़ने वाले जानवरों के गोश्त और कुदरती माहौल में पलने वाली मुर्गियों के अंडों की जर्दी में। और दूसरे हैं एंथोसायनिन्स, जो लाल, जामनी और नीले रंगों में पाए जाते हैं। इनके बेहतरीन जराए में ब्लूबेरी, चोकबेरी और लाल गोभी शामिल हैं। यकीन माने ये दोनों पिगमेंट्स मिलकर आंखों की सेहत के लिए बिल्कुल जादुई काम करते हैं। अब यहाँ एक बहुत ही दिलचस्प और सच्ची बात बताना जरूरी है। कमर्शियल अंडों की सनत का एक खुफिया सच है जो हमें मालूम होना चाहिए। आमतौर पर जो मुर्गियां रिवायती अंडे देती हैं उन्हें बड़े बड़े शेड्स में बंद करके सिर्फ अनाज खिलाया जाता है। इस अनाज में ये कुदरती पिगमेंट्स नहीं होते। फिर उनकी जर्दी पीली कैसे होती है? उन्हें मसनूई रंग खिलाए जाते हैं। इसके बरक्स जब मुर्गियां खुले कुदरती माहौल में घास और कीड़े मकोड़े खाती हैं तो उनके अंडों में आंखों को फायदा पहुंचाने वाले बिल्कुल असली और कुदरती कैरोटिनॉइड्स भरपूर मिकदार में शामिल हो जाते हैं।
آپ ذرا اینتھوسائننز کی کمال کی طاقت پر تو غور کریں. یہ صرف عام سی حفاظت نہیں کرتے بلکہ ان کا کام اس سے کہیں بڑھ کر ہے. یہ ہماری آنکھ میں موجود روڈوپسن نامی پروٹین کو دوبارہ کارآمد بناتے ہیں جس سے رات کے اندھیرے میں دیکھنے کی صلاحیت بہتر ہوتی ہے. اگر دیر تک اسکرین دیکھنے کی عادت ہے تو یہ آنکھوں کے اکڑے ہوئے پٹھوں کو زبردست آرام پہنچاتے ہیں. حیرانت انگیز طور پر چوک بیری میں ان کی مقدار کسی بھی دوسرے پودے سے زیادہ ہوتی ہے. اور ایک اور زبردست حقیقت یہ بھی ہے کہ لال گوبھی کے چھوٹے پودوں یا سپراؤٹس میں ایک مکمل بڑی گوبھی سے بھی زیادہ اینتھوسائننز پائے جاتے ہیں. ہے نا کمال کی بات؟ آنکھوں کے لیے حتمی شیک. اب جبکہ ہم نے یہ ساری زبردست سائنس سمجھ لی ہے تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اسے روزمرہ زندگی کا حصہ کیسے بنایا جائے. اس کا ایک بڑا ہی آسان اور مزیدار حل ہے. آنکھوں کی بہترین صحت کے لیے روزانہ کا ایک طاقتور شیک. اس شیک کی جو بنیادی چیز ہے وہ ہے کیفر. اب آپ سوچیں گے کہ کیفر ہی کیوں؟ تو اس کی وجہ یہ ہے کہ کیفر دودھ سے بنی ایک ایسی خمیری غذا ہے جو آنکھوں کے لینز اور پچھلے حصے کو محفوظ رکھنے کے لیے بہترین غذائی کیلشیم فراہم کرتی ہے. اس میں عام دہی کے مقابلے میں صحت بخش بیکٹیریا یعنی پروبائیوٹکس کی مقدار کہیں زیادہ ہوتی ہے. یہ پروبائیوٹکس پنک آئی جیسے انفیکشن سے بچانے میں بہت مددگار ہیں. بس شرط یہ ہے کہ کیفر خالص اور فل کریم دودھ سے بنا ہو، دودھ گھاس چرنے والے جانور کا ہو، اور سب سے اہم بات اس میں چینی کا نام و نشان بھی نہیں ہونا چاہیے. تو ترکیب بہت ہی سادہ اور تیز ہے. بس ان دو زبردست اجزاء کو ملانا ہے. ایک کپ کوئی بھی ایسی بیریز لے لیں جو اینتھوسیانن سے بھرپور ہوں، جیسے کہ بلو بیری یا بلو بیری. اس میں 1 کپ خالص کیفر شامل کریں. انہیں بلینڈر میں ڈال کر اچھی طرح مکس کر لیں اور اگر مکسچر تھوڑا گاڑھا لگے تو ہلکا سا پانی ملا لیں. بس اس شیک کا روزانہ ایک بار استعمال آنکھوں کے اندر ہونے والے اس آکسیڈیٹو سٹریس کو زائل کرنے کا شاید بہترین اور قدرتی طریقہ ہے. مخصوص قطرے اور خوراک کے مفید مشورے. اس شیک کے علاوہ آئیے اب کچھ مزید مخصوص اور جدید ٹپس کی طرف بڑھتے ہیں. یہ اضافی معلومات آنکھوں کی مکمل اور جامع دیکھ بھال کے لیے بہت اہمیت رکھتی ہیں. یہاں ایک بہت ہی باریک لیکن انتہائی اہم فرق ہے جہاں اکثر غلطی ہو جاتی ہے. آنکھوں کے قدرتی قطروں میں اکثر NaC یعنی NaC کا ذکر آتا ہے، لیکن اس کی 2 قسمیں ہیں. آنکھوں کے لیے ہمیں N-ایسیٹائل کارنوسین والے قطرے چاہیے ہوتے ہیں کیونکہ ان کی بناوٹ ایسی ہوتی ہے کہ یہ سیدھا آنکھ کے اندرونی چیمبر اور لینس تک پہنچ کر موتیا کے خلاف ایک زبردست اینٹی آکسیڈنٹ کا کام کرتے ہیں. دوسری طرف ایک اور چیز ہے N-ایسیٹائل سسٹین. نام بہت ملتا جلتا ہے نا، لیکن وہ بنیادی طور پر جگر کی چربی اور نشے کی لت چھڑانے کے لیے استعمال ہوتی ہے. اس لیے آنکھوں کے لیے قطروں کا درست انتخاب بہت ضروری ہے. کچھ اور غذائی تجاویز پر بھی جلدی سے نظر ڈالتے ہیں. سب سے پہلی اور ضروری بات، اپنی خوراک سے شوگر، خاص طور پر سکروز اور فرکٹوز کو جتنا ہو سکے کم کر دیں. عام دودھ پینے سے بھی گریز کریں کیونکہ اس میں موجود شوگر، جسے لیکٹوز کہتے ہیں، آنکھوں کے لیے اچھی نہیں سمجھی جاتی. اس کی جگہ کچی یا نرم زردی والے دیسی انڈے کھائیں. ان میں موجود کولین آنکھوں کی خشکی کو ختم کرنے میں بہت مدد کرتا ہے. اور ہاں، اگر کسی کی پہلے سے سرجری ہو چکی ہے یا آنکھ میں کوئی چوٹ لگی ہے تو ماہرین کے مطابق اوکیلوٹروفن PMG جیسا سپلیمنٹ بحالی کے عمل میں کافی کارآمد ثابت ہو سکتا ہے. اور اب ہم اس گفتگو کے اختتام پر پہنچے ہیں جو ایک بہت ہی دلچسپ سوال کھڑا کرتا ہے: کیا بینائی کھونے اور موتیا کے خلاف ہمارا سب سے مضبوط دفاع واقعی ہمارے قریبی سبزی اور پھلوں کی دکان میں موجود ہو سکتا ہے؟ آج کے اس گفتگو سے یہ بات تو واضح ہو گئی ہے کہ کس طرح خالص غذائیں، رنگ برنگے پودے، بیریز اور یہ قدرتی اجزاء ہماری آنکھوں کو اندرونی زنگ سے بچا سکتے ہیں. ان چھوٹی چھوٹی لیکن اہم معلومات کو اپنی زندگی میں شامل کر کے ہم یقینی طور پر سرجری کے خطرات کے بغیر اپنی آنکھوں کی دیکھ بھال کو ایک بالکل نئی اور قدرتی سمت دے سکتے ہیں. Wellness Updates with Dr. Adnan Khan.